पिछले कुछ अरसे में 4 कत्ल हुए और 4 कत्लों में से 3 कत्लों में मौके पर मौजूद अहम किरदार शकील भट्ट जो है सब इंस्पेक्टर सीआईए का, उसको बिलाखिर मुअत्तल कर दिया गया है। 3 कत्लों के अंदर ये वहाँ पर मौके पर मौजूद था। इसके अलावा पुलिस की जानिब से जिम्मेदारों का तयन कर लिया गया है। जावेद भट्ट के कत्ल के जिम्मेदारों का तयन कर लिया गया है। सीएम पंजाब मरियम नवाज साहिबा को रिपोर्ट भी भेज दी गई है। और इसके अलावा अगली खबर पे चलें, इसी से रिलेटेड है। रैकी करने वाली जो गाड़ी थी जावेद भट्ट साहब की, उस गाड़ी का पता भी लग गया है और उसमें जो मालिक है उसको हिरासत में लेके तहकीकात भी शुरू कर दी गई है। तीफी भट्ट के भाई ख्वाजा अजहर गुलशन साहब को हिरासत में लिया गया, फिर छोड़ दिया गया। और क्यों हिरासत में लिया गया और क्यों छोड़ दिया गया, ये भी मैं आपसे शेयर करूंगा। और यहाँ पर मुल्जिमान को आइडिया था, बल्कि आइडिया नहीं था, उनके पास कंफर्म रिपोर्ट थी कि जिस जगह पर उन्होंने जावेद भट्ट साहब पर हमला करना है वहां के सीसी कैमरे काम नहीं कर रहे। उन्होंने उसी जगह पर टारगेट किया। बड़ी अहम डेवलपमेंट है ये आज की। सबसे पहले तो हम यहाँ से बात स्टार्ट करते हैं कि जावेद भट्ट साहब के कत्ल से मुतालिक सीएम पंजाब मरियम नवाज साहिबा ने रिपोर्ट तलब की थी, उनको रिपोर्ट भिजवा दी गई है। और उस रिपोर्ट में सीसीटीवी फुटेज नहीं मिल सकी। लगता है मुल्जिमान को पहले इल्म था और तमाम जो इसका मलबा है वो जिम्मेदार जो ठहराया गया है वो सीसी कैमरे को ठहराया गया है कि जी जो सेफ सिटी के सीसी कैमरे खराब थे, असल जिम्मेदार ये थे। और उसके अलावा फिर यहाँ पर जावेद भट्ट साहब की अगर हम बात करें, क्योंकि ज़ाहिर है जितना बड़ा एक अफसोसनाक वाक़या हुआ है, उनके साहबजादे हमजा जावेद भी बड़े परेशान हैं। उनसे भी गुफ्तगू हुई, जो कुछ चीज़ें सामने आई उनसे बातचीत में, तो वो तो सबको आइडिया है तकरीबन कि जी वो एक बड़े सादा लो इंसान थे जावेद भट्ट साहब। और फिर जो बिज़नेस था इनका मशीनरी वगैरह बनाने का, और बच्चों के साथ ये काम कर रहे थे, बच्चे भी वहाँ जाते थे, लेकिन बेटे क्योंकि सुबह जल्दी चले जाते थे और ये 12 बजे 1 बजे तक वहाँ पर दुकान पर पहुँचते थे। और जो उनके बारे में राय है वो इर्द गिर्द के दुकानदारों की भी, जो कि बहुत कम किसी के लिए अच्छी राय होती है, वो भी उनके लिए बड़ी अच्छी है। वो वालदा के 2 गोलियां उनकी, हमजा की वालदा के जो है वो लगी हुई हैं। एक गोली भी अंदर ही है जो कंधे के पास लगी थी। फिलहाल तो जाहिर है वो एक ख़ानदान जो है वो गम के अंदर डूबा हुआ है, फिलहाल तो किसी और तरफ फोकस नहीं कर सकते, लेकिन वो गोली अभी उसमें अंदर ही है। और यहाँ पर मैं बात करूँगा जी सीसीपीओ लाहौर पर इल्ज़ाम की उनकी जानिब से तरदीद की गई, हमजा की जानिब से। बेसिकली ख्वाजा अजहर गुलशन साहब जो कि तीफी भट्ट साहब के मेरे ख्याल में बड़े भाई हैं, ये भी बड़े मारूफ ताजर हैं, एक पहले काउंसलर कलेक्शन भी लड़ते थे। ख्वाजा अजहर गुलशन साहब ने कहीं ये बात कही थी कि जी जो सीसीपीओ है वो इसके अंदर मुलव्विस हैं। उसके बाद ये भी इतलात आई कि जी वो उनको तहवील में ले लिया गया है, पुलिस ले गई है, लेकिन फिर छोड़ भी दिया गया। उसमें कुछ मज़ीद इंकशाफात हुए उनकी हिरासत में लेने और उसमें उनकी रिहाई के बाद। पता ये लगा कि वहाँ पर जो शकील भट्ट साहब हैं सब इंस्पेक्टर, ये कहीं उनको कहते थे सीसीपीओ के नाम से धमकियाँ देते थे, जिस पर उन्होंने बयान दिया था, जो बात में वहाँ पर क्लियर हुई और मामला जो है ख़त्म हुआ। और यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि सीसीपीओ की पे इल्ज़ाम लगाया गया था, जो लगाने वाले थे, जो मतलब जो ये गुलशन साहब से जिन्होंने बात की थी, शकील भट्ट साहब, 4 कत्ल होते हैं। 4 कत्लों में से 3 कत्ल, यानी कि अमीर बालाज का कत्ल, शकील भट्ट साहब मौके पर मौजूद हैं। फिर मुजफ्फरी जो शूटर था उसका कत्ल, शकील भट्ट साहब वहाँ भी मौजूद हैं। फिर 7 महीने कैद में रहने के बाद शनाख्त परेड के लिए अहसन को ले जाया जाता है, अहसन शाह को, और असाइयों के कब्रिस्तान में जाके एक मुबैना पुलिस मुकाबला या पुलिस की हिरासत में उनको मार दिया जाता है। वहाँ पर भी शकील भट्ट साहब जो है वो मौजूद होते हैं। और अभी तक के इत्तलात के मुताबिक जहाँ पर जावेद भट्ट साहब का कत्ल हुआ है वहाँ पर वो नहीं थे, बाकी तीनों कत्लों में वो जय वकूआ पे किसी न किसी तरीके से मौजूद थे। अब आ जाते हैं जी, थोड़ा सा इस चीज़ पर भी चक्कर लगाने की कोशिश की, पता करने की कोशिश की कि अरीशा जो है ये कैसी बीवी है एहसन शाह की, कि जब वो एहसन शाह को गोलियां लगी हैं, उसकी वालदा कहती हैं कि वो तो
زیورات اور دکتی نکتی لے کے فرار ہو گئی۔ تو اس میں احسن شاہ کے کچھ دوستوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ بیسیکلی پہلے کسی اور کے ساتھ تھی، پھر احسن شاہ کو پسند آئی، پھر احسن شاہ نے اس سے اس کی دوستی ہو گئی۔ بالاج ان کو منع بھی کیا کرتا تھا احسن شاہ کو کہ یار یہ اس طرح کی خواتین کے ساتھ آپ کو تعلقات نہیں رکھنے چاہیے، لیکن پھر وہی بات آ جاتی ہے جب بندے کے دماغ میں آیا ہو تو پھر کسی کے سمجھنے سے کہاں ہو، سمجھانے سے وہ سمجھتا ہے۔ اور آخر یہ ہوتا ہے کہ احسن شاہ کو گولی لگ جاتی ہے اور وہ خاتون مبینہ طور پر زیورات اور لے کے بھاگ جاتی ہیں۔ یہ بھی ابھی کنفرم نہیں ہے، یہ بھی وہ باتیں ہیں جو پولیس کی جانب سے میڈیا کو بتائی جاتی ہیں اور وہی میڈیا آگے بولنا شروع کر دیتا ہے۔ نہ تو اس کی والدہ کے منہ سے سنا ہے، نہ کوئی 164 کا بیان آیا ہے، نہ کوئی اس طرح کی چیز آئی ہے۔ یہ بھی ویسے ہی ہے جیسے احسن شاہ نے مخبری کی تھی۔ دوسری طرف جو پولیس مقابلہ میں نے بتایا کہ شکیل بٹ جو ہے اس کو معطل کر دیا گیا، اور اس کی ریزنز بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ایک تو گلشن صاحب کو بھی جو انہوں نے کہا سی سی پی او کا ریفرنس ہے، یہ ایگزیکٹ میرے پاس وہ چیز آ گئی ہے، سی سی پی او کا نام سے دھمکیاں دے رہے تھے یہ خواجہ گلشن صاحب کو، جس پر انہوں نے کہہ دیا کہ میں پریس کانفرنس کروں گا۔ جب وہ پریس کانفرنس کے لیے بات ہوئی تو پھر ان کو بھی بلایا گیا، وہ جس میں کل ایک افواہ چل رہی تھی نا کہ جی وہ گلشن صاحب کو گرفتار کر لیا گیا، وہ بیسیکلی اس وجہ سے ان کو حراست میں لیا گیا تھا یا بلایا گیا تھا، اور یہ بات کلیئر کر کے وہ واپس اپنے گھر آ گئے تھے۔ یہ تو احسن شاہ کی جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ وہ وہاں پر مقدمات کے اندر ہر جگہ پر یہ شخص جو ہے شکیل بٹ سب انسپیکٹر یہ موجود تھا۔ اب دیکھیں آگے یہ معاملہ کس طرف لے کے چلتے ہیں۔ ایک مشکوک گاڑی جو اقبال ٹاؤن سے جاوید بٹ صاحب اپنی اہلیہ کے ساتھ اپنی پوتیوں کو لینے کے لیے نکلتے ہیں، اور یہ بھی ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے کہ جاوید بٹ صاحب جو ہیں وہ ہیں تیفی بٹ صاحب کے بہنوئی، اور وہ اتنے کوئی شریف آدمی تھے کہ گن ان کے پاس کبھی نہیں تھی، نہ انہوں نے اسلحہ رکھا، نہ اسلحے کا لائسنس رکھا، اور اس موقع پر بھی کوئی نہ اسلحہ تھا نہ لائسنس تھا، نہ کوئی ان کے پاس سے کوئی ایسی چیز نکلی۔ جو سٹارٹ میں نے بات کی تھی ذمہ داروں کے تعین والی، تو وہ جناب پولیس نے تعین کر کے تمام ذمہ داری جو ہے وقوع کی، وہ سی سی کیمرے کی فوٹیج نہ ہونا۔ اب یہ بھی کہ ملزمان کو یہ کیسے پتہ لگا سیف سٹی سے، کیسے ان کو اطلاع ملی کہ کس کس جگہ کیمرے چل رہے ہیں، جو روٹ ہوگا جاوید بٹ صاحب کا اس میں سے، دیکھیں وہ پھر وہی بات نکلے گی تو پھر دور تلک جائے گی، بہت سی چیزیں آتی ہیں۔ پھر وہ جو گاڑی تھی اس کے مالک کو حراست میں لیا گیا ہے، تحویل میں لیا گیا ہے، جو ریکی کاری تھی، اس سے بھی تفتیش جاری ہے، امید ہے کہ اس سے بھی کچھ انکشافات ہوں گے۔ اور پھر وہاں پر پورے اقبال ٹاؤن کے علاقے کے اندر جیو فرینسک کی جا رہی ہے، جس کے بعد وہاں پر کون کون سا موبائل آن تھا، کون سا ریگولر تھا، کون سا مشکوک تھا، کچھ مشکوک نمبرز کو سائیڈ پہ کر لیا گیا ہے اور ان سے اب تفتیش کی جائے گی۔ پھر یہاں پر الزامات لگائے تھے انہوں نے تفتیش کے حوالے سے، وہ میں نے آپ کو اس پہ سارا بتا دیا ہے۔ ملزمان کو آئیڈیا تھا کہ اس کونے کے اندر، کیونکہ ہمیں خود بھی میرا روز سڑک سے گزر ہوتا ہے، لیکن ہمیں بھی نہیں پتا کہ کس جگہ کے کیمرے کام کر رہے ہیں، ہمیں تب پتہ لگتا ہے جب چلان کی پرچی گھر آ جاتی ہے کہ بھئی اتھوں کیمرے کام کر رہے ہیں۔ بہرحال یہ تو تھی اب تک کی ساری صورتحال، اور احسن امیر بالاج سے شروع ہونے والا معاملہ جو ہے وہ جاوید بٹ صاحب تک ہوتا ہوا پہنچ چکا ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے، اگر حکومت اسی طرح شاید کوئی ایکٹ خالی نوٹس دینے کے علاوہ بھی اس میں کوئی ایکٹیویٹی کرے، کوئی کام دکھائے، کوئی ایماندار افسروں سے یا کسی اور ادارے سے یا جوڈیشری سے اس کی انکوائری کرائے، تو شاید ان چیزوں پر فیوچر میں قابو پایا جا سکے۔ شاداب ریاض کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔